कमाल ये है, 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 कमाल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, आज हमारे मुल्क में एक वबा फैली हुई जिसको हम कोरोना के नाम से जानते हैं। ऐसे ही माहौल में इसी वक्त हमारे ईद का त्यौहार, खुशियों का त्यौहार आया है। इसी हवाले से मैं आप लोगों के सामने एक मतला और कुछ दो बंदा के मीडिया के हवाले से पढ़ता हूँ, बतौर ख़ास समाअत करेंगे हज़रत। ईद की खुशियाँ भला कैसे मनाए दोस्तों, ईद की खुशियाँ भला कैसे मनाए दोस्तों, प्यार का नगमा किसी को क्या सुनाए दोस्तों, ईद की खुशियाँ भला कैसे मनाए दोस्तों, प्यार का नगमा किसी को क्या सुनाए दोस्तों। आइए हज़रत, बंद बतौर ख़ास पेश करता हूँ, समाअत करेंगे हज़रत। कि जब से आया है कोरोना हर कोई बीमार है, कि जब से आया है कोरोना हर कोई बीमार है, हर तरफ है गम का मातम, लाशों का अंबार है, हर तरफ है गम का मातम, लाशों का अंबार है। ऐसे आलम में हमारा ईद का त्यौहार है, ऐसे आलम में हमारा ईद का त्यौहार है। किसी तरह के किसी तरह के बताओ मुस्कुराए दोस्तों, ईद की खुशियाँ भला कैसे मनाए दोस्तों, ईद की खुशियाँ भला कैसे मनाए दोस्तों, प्यार का नगमा किसी को क्या सुनाए दोस्तों। आइए हजरत, आखिरी बंद बतौर ख़ास समाअत करेंगे। देखें हजरत, कमाल भाई आपके हवाले से ये बंद बतौर ख़ास पढ़ता हूँ, समाअत करेंगे। कि चीखने रोने का ये दिल सोज मंजर देख कर, कि चीखने रोने का ये दिल सोज मंजर देख कर, आंसुओं का आँख में ऐसा समंदर देख कर, आंसुओं का आँख में ऐसा समंदर देख कर, डर गया है हर कोई भी मौत का डर देख कर, डर गया है हर कोई भी मौत का डर देख कर। हाल क्या मिनहा, हाल क्या मिनहाज क्या है क्या बताए दोस्तों, ईद की खुशियाँ भला कैसे मनाए दोस्तों, ईद की खुशियाँ भला कैसे मनाए दोस्तों, प्यार का नगमा, प्यार का नगमा किसी को क्या सुनाए दोस्तों, ईद की खुशियाँ भला कैसे मनाए दोस्तों। आइए हजरत, ईदी के हवाले से एक मतला और कुछ शेर बतौर ख़ास आप लोगों के हवाले करता हूँ।
عید کا موسم سہانا آ گیا. دیکھیں گے حضرات کہ عید کا موسم سہانا آ گیا. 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 ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. اور یہ بھی شعر بطور خاص سماعت کریں گے کہ پیار کا لے کر خزانہ آ گیا. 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 جیسے خوشیوں کا زمانہ آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. اور خوشنما موسم سہانا دیکھ کر, خوشنما موسم سہانا دیکھ کر, خوشنما موسم سہانا دیکھ کر, خوشنما موسم سہانا دیکھ کر ہر کلی کو گل کھلانا آ گیا. ہر کلی کو گل کھلانا آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. اور یہ بھی شعر بطور خاص سماعت کریں گے. دیکھیں گے کمال بھائی کہ گلستان کے پھول کھلتے ہی سبھی, گلستان کے پھول کھلتے ہی سبھی, گلستان کے پھول کھلتے ہی سبھی, گلستان کے پھول کھلتے ہی سبھی. بلبلوں کو چہچہانا آ گیا. بلبلوں کو چہچہانا آ گیا. ان سے ملنے کا زمانہ آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. اور مقطع بھی دعاؤں کے ساتھ سماعت کریں گے. دیکھیں گے کہ دیکھ کر منہاج خوشیاں عید کی, کہ دیکھ کر منہاج خوشیاں عید کی, دیکھ کر منہاج خوشیاں عید کی, دیکھ کر منہاج خوشیاں عید کی. غمزدوں کو مسکرانا آ گیا. غمزدوں کو مسکرانا آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. عید کا موسم سہانا آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ آ گیا. ان سے ملنے کا بہانہ